अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम कनाडा में आए हुए 8वें हम अवार्ड्स के उन ड्रामास की बात करेंगे जिनको अवार्ड से नवाजा गया। लेकिन एक ऐसा ड्रामा है जो बहुत सी कैटेगरीज़ में नॉमिनेट हुआ, तो वो है सभी का फेवरेट लेकिन अवार्ड ना मिल सका। इसके बारे में भी बताएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि वो कौन से एक्टर्स और ड्रामास हैं जिन्हें अवार्ड मिला। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा रक्स बिस्मिल 6 कैटेगरीज़ में नॉमिनेट हुआ लेकिन बदकिस्मती से अवार्ड हासिल नहीं कर सका। इस सीरियल की कहानी हमारे माशरे में मौजूद ऐसे ख़ानदान के गिर्द घूमती है जो ख़ानदान के बाहर रिश्ता करना अपनी अना के ख़िलाफ़ समझता है। रिश्ता चाहे कितना ही बेजोड़ हो, बात ख़ानदान में जोड़ी जाती है। सच्ची मोहब्बत हाथ मलती रह जाती है, जिसकी कहानी मुख्तलिफ नज़रियात से ताल्लुक़ रखने वाले दो किरदारों और उनकी मोहब्बत की मफाहिमत के गिर्द घूमती है। ड्रामे में मूसा का किरदार अदाकार इमरान अशरफ ने निभाया है, जबकि अदाकारा सारा खान ज़हरा के रूप में नज़र आ रही हैं। ड्रामे की शुरुआत इंतहाई ज़बरदस्त तरीके से हुई जब मूसा चेहरे पर बल, आंखों में गज़ब के शोले और लहजे में सख्ती के साथ जीप पर सवार होकर बहन के खुफिया निकाह के ऐन वक्त पर पहुंच जाता है। बहन को वहां से घसीटते हुए घर लाकर रस्सी से बांध देता है। इस फेल पर बहन भी उसे इश्क होने और महबूब से बिछड़ जाने की दुआ देती है। ड्रामा वफ़ा बेमौल बेस्ट सूप का हम अवार्ड वफ़ा बेमौल को दिया गया। कोमल मीर और अली अब्बास की कास्ट के साथ वफ़ा बेमौल में मुख्तलिफ मसाइल का अहाता किया गया है कि मुआशरे में नस्ली फ़र्क हमारे ख़ानदानी निज़ाम को कमज़ोर कर रहा है और कैसे हानिया को एक बहू के रूप में अपने ससुर की बदतमीज़ी बर्दाश्त करना पड़ता है और अपने रिश्ते को कायम रखने के लिए कैसे मुश्किलात का सामना करती है। अज़हर ने हकीकत जानने के बाद कि हानिया घरेलू सियासत का शिकार हो चुकी थी, अपने किए से तौबा कर ली। सीरियल में अज़हर पर हानिया के घर के चक्कर लगाते हुए उससे माफ़ी मांगने के लिए कई एक साथ नशे की गई। आखिरकार हानिया सब कुछ भूल जाती है और अज़हर और इसके घर वालों ने इसके साथ क्या किया इसे माफ़ कर दिया। इसके बाद खुशी से सब कुछ तय हो जाता है। लेकिन यहाँ मुख्तलिफ सवालात उठते हैं कि हमारे सीरियल्स में हमेशा औरत ही क्यों माफ़ कर देती है, या फिर भी अगर वो माफ़ करती है तो हमारे सामीन को एक खुशकुन इख्तिताम देने के लिए उसे अपने शौहर के साथ दोबारा मिलने की क्या ज़रूरत है। औरत आगे बढ़कर अपना मयार बुलंद क्यों नहीं कर सकती। ड्रामे को अवार्ड मिलता देखकर इससे बहुत बेहतर ड्रामाज आंखों के सामने घूम गए। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का बेस्ट विलन का अवार्ड अहसन खान को किस्सा मेहरबानों का के लिए मिला। इंतकाम, लालच, हसद, अना, बोक्स, कीना, नफ़रत, मुनाफिकत सभी एक ख़ानदान के रुकन हैं। सब एक ही आग भी तासीर रखते हैं। अगर हमारी एक बीमारी इंसान के अंदर आ जाए तो बाकी के तमाम जरासीम खुद ब खुद इंसान में आ जाते हैं। इस सारे ख़ानदान की पहचान ये है कि हार कर भी हार नहीं मान रहे होते, हर बुराई में जवाज़-ए-मन तलाश कर लेते हैं। इससे ज़िंदगी मुंतशिर और बेसुकून हो जाती है, इंसान तन्हा रह जाते हैं और यही ड्रामे का ताना बाना था। इंतकाम और अना की आग में दो ख़ानदान अपनी नस्लें तबाह कर देते हैं। बेटी इंतज़ार करते करते बेहिस हो जाती है, अपनी ज़ात को अपने अंदर दफन कर देती है। भाई की जुदाई से जो तन्हाई इसमें आती है वो अलग खामोशी है। बहन की वफ़ात के बाद उसकी एक बेटी भी वही पाल रही है। दूसरी तरफ भाभी तलाक के बाद फौत हो जाती है और भतीजा अपने ननिहाल में मुलाजिमों की औलाद की तरह पल रहा है। ड्रामा वाकई शानदार और अवार्ड का हकदार था। ड्रामा सीरियल अहदे वफ़ा परफॉर्मेंस के लिहाज से बेस्ट था। ड्रामा अहदे वफ़ा में अहद रज़ा मीर, उस्मान खालिद भट्ट, अहमद अली अकबर और वहाज अली को 4 दोस्तों के रूप में दिखाया गया जिनकी ज़िंदगी में आने वाले नशीबो फराज और वतन की मिट्टी से किए गए वादे अहदे वफ़ा की असल दास्तां हैं। अहदे वफ़ा ने नौजवानों को ये सबक सिखाया कि ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात का सामना करके और सच्चाई को अपना हथियार बनाकर कैसे तेज़ोतंद मौजों को सामने करके लड़ा जा सकता है। पाक फ़ौज की शोबा ताल्लुकात आमा और मोमिना दुरैद की प्रोडक्शन में बनने वाले ब्लॉकबस्टर ड्रामा सीरियल अहदे वफ़ा की आखिरी किस्त ने ऑन एयर होने के बाद ऐसी धूम मचाई जिसने शायकीन के दिलों को अब तक बांध रखा है। हिदायतकार सैफ़ी हसन की डायरेक्शन में बनने वाले इस मकबूल तरीन ड्रामे की तहरीर मुस्तफ़ा अफरीदी ने लिखी है। ड्रामा सीरियल रांझा कर दी बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड 2020 का रांझा कर दी को दिया गया। नूर बानो एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती है जिसके माँ बाप मोहल्ले का कचरा उठाकर घर का गुजर बसर करते हैं, जिसकी वजह से घर के माहौल से वो बहुत ज़्यादा उकताई हुई थी। उसे अपने वालिदैन के तर्ज़ ज़िंदगी का बहुत दुख है। उसे अपने लिए एक मुनफरिद ज़िंदगी की ख्वाहिश होती है।
اسی خواہش کی تکمیل کے لیے وہ ایک بڑے شہر کا رخ کرتی ہے، جہاں وہ ایک فیکٹری میں نوکری کر کے باعزت زندگی کا آغاز کرتی ہے۔ اسی جستجو میں اس کی راہ و رسم ساحر اور بھولے سے ہو جاتی ہے۔ ساحر ایک لالچی اور بہتر مستقبل کی خواہش رکھنے والا نوجوان ہے، جبکہ دماغی طور پر کمزور اور بچوں کی سی حرکتیں کرنے والے بھولے کی گاؤں میں اور حویلی میں زمینیں دیکھ بھال کرنے کے لیے پڑی ہیں، اور یہ چچا ہی ہیں جو اس کی زمینوں اور جائیدادوں پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل یار نہ بچھڑے بیسٹ پرفارمنس ڈرامہ 2021 کا ایوارڈ یار نہ بچھڑے کو ملا۔ ڈرامے کی کہانی ایک کالج کی لڑکی پلوشا کی مشکلات پر مرکوز ہے، جو اپنے سخت اور متوسط طبقے کے والد کے ساتھ رہتی ہے۔ ایک متوسط طبقے کا نیک دل آدمی پہلی نظر میں ہی اس سے محبت کرتا ہے۔ پلوشا اس وقت پھنس گئی جب اس نے ہی بدتمیزی کر کے سمی نامی ایک شخص کو تھپڑ مار دیا، جو ایک گنڈے کا بیٹا نکلا۔ بدلے کے طور پر سمی اپنے والد کو ایک تجویز بھیجتا ہے، جس پر اس کے والد کی رقم واجب الادا ہے۔ تجویز قبول کر لی گئی اور دونوں کی منگنی ہو گئی۔ عاذر اپنی بڑی سوتیلی بہن کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کرتا ہے اور اپنی ماں کے ساتھ مسلسل جھگڑے کے باوجود مدد مانگتا ہے۔ ڈرامہ سیریل پھانس بیسٹ نیگیٹو رول کا ایوارڈ ڈرامہ پھانس کے لیے اداکار شہزاد شیخ کو ملا۔ ڈرامے میں ایک نوجوان لڑکی جنسی تشدد کا نشانہ بننے کے بعد اپنے حق اور انصاف کے لیے اپنے سے کہیں زیادہ طاقتور لوگوں سے نبرد آزما ہے۔ پھانس کے مرکزی کرداروں میں زارا نور عباس، شہزاد شیخ، سمی خان اور یشما گل شامل ہیں۔ زیبا یعنی کہ زارا نور عباس ایک متوسط گھرانے کی لڑکی ہے جس کا باپ انتقال کر چکا ہے۔ ماں اپنے اور 2 بیٹوں کے اخراجات پورے کرنے کے لیے لوگوں کے گھروں میں کام کاج کرتی ہے۔ مالکوں کے گھر اپنی شادی کی ایک تقریب کے دوران زیبا کے ساتھ جنسی تشدد کا واقعہ پیش آتا ہے، جس کا الزام وہ گھر کے بیٹے ساحل یعنی کہ شہزاد شیخ پر لگاتی ہے، جو آٹزم کا مریض ہے، جسے ساحل کسی بھی طور پر ماننے کو تیار نہیں۔ ڈرامہ سیریل رقیب سے کے لیے اقرا عزیز کو بیسٹ فیمیل جیوری کا ایوارڈ دیا گیا۔ رقیب سے ایک اچھی اور سوچنے سے تعلق رکھنے والی ڈرامے کی کہانی ہے، جس میں جذبات اور احساسات کے حوالے سے ایک اچھی کہانی ہے۔ پہلی قسط سے اندازہ نہیں ہو پا رہا تھا کہ یہ ڈرامہ ایسا ہوگا۔ مین رول مقصود صاحب کے حصے میں آیا، جبکہ نعمان اجاز کی اہلیہ حاجرہ یعنی کہ ثانیہ سعید، ان کی بیٹی انشا یعنی کہ فریال محمود، ان کی سابقہ محبت سکینہ یعنی کہ حدیقہ کیانی اور ان کی بیٹی امیرہ کا کردار اقرا عزیز نے ادا کیا۔ مجموعی طور پر دیگر ڈراماز کے تناظر میں دیکھا جائے تو رقیب سے نے ناظرین کو حیرت میں مبتلا کر دیا۔ اس لیے نہیں کہ کلاسک اسکرپٹ ہے۔ جب میں کلاسک کہتی ہوں تو اس کا مطلب آسان روزمرہ کی زندگی میں استعمال ہونے والا میک اپ، کوئی ڈرامائی بیک گراؤنڈ میوزک، ہر روز کی تلخ حقیقت نہیں ہے۔ کہانی، کردار کی تعمیر، خواتین کو بااختیار بنانے، معاشرے کے زہریلے اصولوں کو ترک کرنے کے بارے میں ہے۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے کے لیے عائزہ خان کو بیسٹ ایکٹریس کا ایوارڈ ملا۔ چپکے چپکے کو ٹوٹل 5 ایوارڈز ملے۔ چپکے چپکے ہم ٹی وی کی حالیہ پروڈکشن ہے۔ ڈرامے میں آپ متعدد فنکاروں کو دیکھتے ہیں۔ ڈرامے کی کاسٹ میں عائزہ خان، عثمان خالد بٹ، ارسلان نصیر، علی سفینہ، میرا سیٹھی، ایمن سلیم اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ یہ کہانی سائمہ اکرم چوہدری نے لکھی ہے، دانش نواز نے ڈائریکٹ کی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں فیملی کامیڈی آپ کو بہت زیادہ دیکھنے کو ملے گی۔ ڈرامہ سیریل پریزاد بیسٹ ٹی وی سیریل کا ایوارڈ پریزاد کو دیا گیا۔ پریزاد کے والدین اس کے بچپن میں انتقال کر گئے تھے۔ بھائیوں بھابھیوں سے اسے محبت نہ مل سکی۔ انہوں نے اس کی کفالت کی ذمہ داری لے لی، اس لیے وہ اخراجات پورے کرنے کے لیے ٹیوشن پڑھاتا ہے، بھائیوں بھابھیوں کو خرچہ بھی دیتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی کا محور پریزاد ضرور ہے، مگر اس میں رنگ اور اس کی زندگی میں آنے والی خواتین بنتی ہیں۔ اس کی سادہ طبیعت کی وجہ سے اس پر بھروسہ کرنے لگتی ہیں۔ ان میں ہر عورت کی اپنی الگ کہانی ہے، لیکن تمام خواتین میں ایک قدر مشترک ہے کہ وہ معاشرتی جبر کا شکار ہیں اور آزاد ہونا چاہتی ہیں۔